बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो इंतहाई मेहरबान और रहम करने वाला है। नाज़रीन ग्रामी, सहने करबला तारीख़ इस्लामी का ही नहीं बल्कि तारीख़ इंसानियत का इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है। नाज़रीन ग्रामी, आज इस पहले पार्ट में हम करबला के इब्तदाई मामलात को आपके सामने पेश करने लगे हैं। जनाबे नाज़रीन, सहने करबला की इब्तदा इमाम मुस्लिम की गिरफ्तारी और शहादत से होती है। शहर में अफवाह फैल गई कि हानि कत्ल हो गए। ये खबर सुनते ही इमाम मुस्लिम ने 18,000 हमनवाओं के साथ इब्ने ज़ियाद के महल का मासरा कर लिया। इब्ने ज़ियाद के पास उस वक्त सिर्फ 50 आदमी मौजूद थे। चुनांचे उसने हिकमत अमली से काम लिया और रहूसाए कोफा की तरगीब से लोगों को मुंतशिर करने में कामयाब हो गया। आखिरकार मुस्लिम के साथ सिर्फ 30 आदमी रह गए। मजबूरन मुस्लिम नकील ने एक बुढ़िया के घर में पनाह ली, लेकिन इस बुढ़िया के बेटे ने अनाम के लालच में आकर खुद जाकर इब्ने ज़ियाद को इतला कर दी। इब्ने ज़ियाद ने इतला पाकर मकान का मुहासरा कर लिया। हज़रत मुस्लिम बिन अकील तन तनहा लड़ने पर मजबूर हुए। जब जख्मों से चूर हो गए तो मोहम्मद बिन अशस ने अमान देकर गिरफ्तार कर लिया, लेकिन आपको जब इब्ने ज़ियाद के सामने पेश किया गया तो उसने अमान के वादे को पसे पुष्ट डालते हुए आपके कत्ल का हुक्म दे दिया। इमाम मुस्लिम बिन अकील ने मोहम्मद बिन अशस से कहा, मेरे कत्ल की इत्तला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तक पहुंचा देना और उन्हें मेरा ये पैगाम पहुंचा देना कि अहले कूफा पर हरगिज़ भरोसा न करें और जहां तक पहुंच चुके हो वहीं से वापस चले जाएं। इब्ने अशस ने अपना वादा पूरा किया और एक कासद हज़रत इमाम हुसैन की तरफ रवाना कर दिया। इधर इमाम हुसैन सफर कूफा का इरादा कर चुके थे। अहले मक्का और मदीना ने आपको कूफा जाने से बाज रखने के लिए पूरी कोशिश की, क्योंकि कूफियों का साबका गद्दाराना तर्ज अमल उनके सामने था। हजरत उमर बिन अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सबने मशवरा दिया कि चूंकि कूफा यजीद की हुकूमत के तहत है, वहां उनके अफवाज और सामान सब कुछ मौजूद है और कोई काबिल एतमाद नहीं, इसलिए मुनासिब यही है कि आप मक्का में रहें। हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर ने तजवीज़ किया कि आप मक्का में रहकर अपनी खिलाफत की जदोजहद करें, हम सब आपकी मदद करेंगे। लेकिन जब हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रज़ामंद ना हुए, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने आपको कूफा के बजाय यमन जाने की तजवीज़ पेश की और कहा कि अगर कूफा का सफर आपके नजदीक जरूरी है तो पहले कूफियों को लिखे कि वो यजीद के हाकिमों को वहां से निकालें, फिर आप वहां का कसद करें। लेकिन इमाम हुसैन ने कहा, है इब्ने उमर, मैं जानता हूं कि तुम मेरे खैर ख्वाह हो, लेकिन मैं अज़्म कर चुका हूं। इस पर हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, अगर आप नहीं मानते तो कम अज कम अहल व अयाल को तो साथ ना ले जाइए। मुझे डर है कि हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरह आप भी बाल बच्चों के सामने ज़िबा किए जाएंगे। लेकिन इन तमाम तरगीबात के बावजूद हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने फैसले पर कायम रहे और बलाखिर 3 ज़ुल्हज 60 हिजरी को मक्का मुअज़्ज़मा से कूफा के लिए चल पड़े। आपकी रवानगी के बाद आपके चचा ज़ाद भाई हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक रीज़ा अपने लड़कों ऊन और मोहम्मद के हाथ रवाना किया कि मैं आपको अल्लाह का वास्ता देता हूँ, जो ही मेरा आपको खत मिले लौट आइए, क्योंकि जिस जगह आप जा रहे हैं मुझे डर है वह आपकी हलाकत और आपके अहले बैत की बर्बादी है। अगर खुदा न ख्वास्ता आप हलाक हो गए तो दुनिया तारीख हो जाएगी, क्योंकि इस वक्त आप ही हदायत याफ्ता लोगों का इल्म और मोमिनों की उम्मीदों का मरकज हैं। आप सफर में जल्दी कीजिए, मैं भी जल्द आपके पास पहुंचता हूं। हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर उमर बिन साद हाकम मक्का का सिफारिशी खत लेकर हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मिले। उन्होंने बताया कि कूफा के लोगों पर एतमाद मुनासिब नहीं। उमर बिन साद इस बात का वादा करता है आप मक्का लौट आए तो यजीद के साथ आपके मामला तय कर दूंगा।
اور آپ کو غزن نہیں پہنچے گی، لیکن آپ نے اس مشورے کو ماننے سے انکار کر دیا۔ اپنے ضمیر کی آواز کے مطابق سفر کوفہ جاری رکھنے کا فیصلہ کیا۔ مجبور ہو کر عبداللہ بن جعفر واپس ہو گئے، مگر انہوں نے محمد کو ساتھ رہنے دیا۔ راستے میں مشہور شاعر فرزوق آپ سے ملا اور امام حسین علیہ السلام سے عرض کی، لوگوں کے دل آپ کے ساتھ ہیں اور تلواریں بنی امیہ کے ساتھ ہے۔ قضاء الہی آسمان سے اتری ہے اور اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے، لیکن اس کے باوجود سفر کو جاری رکھا۔ ابن زیاد کے حکم سے پولیس افسران حسین بن نمیر نے قادسیہ سے جبل لال تک سواروں کو مقرر کر دیا اور تمام اہم راستوں تک ناکہ بندی کر دی۔ امام حسین علیہ السلام کے قاصد قیس کو ابن زیاد کے آدمی نے گرفتار کر کے قتل کر دیا۔ جب آپ بطن رملہ سے آگے بڑھے تو انہیں عبداللہ بن مطعم ملے، انہوں نے آپ کو آگے جانے سے روکا۔ محمد بن اشعث کے بھیجے ہوئے قاصد نے آپ کو مقام میں سلبیہ پر مسلم بن عقیل کے قتل کی خبر دے دی۔ اب آپ سفر کوفہ کے بارے میں متردد ہوئے، ساتھیوں نے واپس لوٹنے کا مشورہ دیا، لیکن مسلم بن عقیل کے بھائیوں نے اپنے بھائی کے خون کے انتقام لینے کی خاطر سفر جاری رکھنے پر زور دیا، جس کے بعد پوزیشن واضح ہو گئی اور آپ کے ساتھ دوران سفر بہت سے بدوی شامل ہو چکے تھے۔ آپ نے سب کو جمع کیا اور فرمایا جو لوگ واپس جانا چاہیں انہیں اجازت ہے۔ چنانچہ سوائے ان جانساروں کے جو مدینے سے ساتھ آئے تھے سب چھوڑ کے چلے گئے۔ ایک مقام پر حور بن یزید کی آمد ہوئی۔ ابن زیاد نے امام حسین علیہ السلام کی پیش قدمی روکنے کے لیے حور بن یزید تمیمی کو روانہ کیا۔ ذی کے مقام پر آپ سے اس کی ملاقات ہوئی۔ امام حسین نے اسے کوفیوں کے خط کے 2 تھیلے منگوا کر دکھائے۔ جب آپ لوگوں کی رائے بدل گئی تو میں واپس جانے کے لیے تیار ہوں، لیکن حور نے کہا ہمیں تو آپ کی گرفتاری کا حکم ہے۔ چنانچہ حسین علیہ السلام نے اپنا سفر کوفہ جاری رکھا۔ آپ نے مقام بیضہ پر خطبہ دیا جس میں اپنے مقاصد کی وضاحت کی۔ آپ نے فرمایا لوگوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے جس نے ظالم معلومات الہی کے حلال کرنے والے، خدا کا عہد توڑنے والے، خدا اور رسول کی مخالفت اور خدا کے بندوں پر گناہ اور زیادتی کے ساتھ حکومت کرنے والے بادشاہ کا دیکھا اور قول و فعل کے ذریعے سے غیرت کا اظہار نہ کیا تو خدا کا حق ہے شخص کو اس بادشاہ کے ساتھ دوزخ میں داخل کر دے۔ لوگوں خبردار ہو جاؤ، ان لوگوں نے شیطان کی اطاعت کر لی ہے اور رحمان کی اطاعت چھوڑ دی ہے۔ ملک میں فساد پھیلایا، حدود الہی کو معطل کر دیا، مال غنیمت میں اپنا حصہ زیادہ لیتے ہیں، خدا کی حرام کی ہوئی چیزوں کو حلال اور حلال کی ہوئی حرام کر دی ہیں، اس لیے مجھ کو غیرت میں آنے کا زیادہ حق ہے۔ کچھ دور جا کر تلماج بن حدیث سے آپ کی ملاقات ہوئی تو انہوں نے آپ کو یمن چلنے کی دعوت دی، لیکن آپ نے پیشکش قبول نہ فرمائی۔ ناظرین گرامی، اس پارٹ میں آپ نے جانا جو معاملات، اگلے پارٹ میں انشاءاللہ پورا واقعہ آپ کے ساتھ میں ذکر کروں گا اور مزید کربلا کے جو محرکات ہیں کربلا برپا ہونے کے وہ آپ کے ساتھ ضرور ذکر کروں گا۔ مجھے دیجیے اجازت، مجھے کہتے ہیں قاسم قریشی، اللہ حافظ۔